बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावज़ दुनिया के देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। हर नए आने वाले से एक छोटी सी दरखास्त है कि चैनल नावज़ दुनिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। तो आइए चलते हैं कहानी के बकिया हिस्से की जानिब। नावज़ देवता, किस्त नंबर 27। 7 के 70,000 बना लूंगा। अभी यहाँ से फौरन निकल चलो, कहीं ऐसा न हो कि तुम्हारे डैडी डॉक्टर को लेकर यहाँ आ जाएं। इसके बाद चमिया की सोच ने बताया कि वो नकदी और जेवरात एक हैंड बैग में समेट कर कासिम के साथ कोठी से बाहर आ रही है। थोड़ी देर बाद वो दोनों सड़क पर आ गए। चमिया मुहतात नजरों से मेरी कोठी की जानब देखती हुई दूर होती चली जा रही थी। मैंने आंखें खोल दी और सामी को मुस्कुराकर देखने लगा। इसने बेचैनी से पूछा, क्या हुआ? चमिया कहाँ है? वो यहाँ से दूर होती जा रही है। मैंने इसे पूरी तफसील बताई कि किस तरह वो गजाला की नकदी और जेवरात लेकर वहां से जा चुकी है। सामी ने इत्मीनान की सांस ली। मैंने कहा, अब दुश्मन की तरफ से कोई खतरा नहीं है, इसे भूल जाओ और ये बताओ कि अहमद शेख और बुहानी शंकर की खबर लेने कब चलोगी? वो जुमाई लेने लगी। इसकी लंबी पलके नींद से बोझल हो रही थी। इसने कहा, कल से सोना नसीब नहीं हुआ। अगर हम थोड़ी सी नींद पूरी करके मंसूबा बनाए तो क्या हर्ज है? कोई हर्ज नहीं है। दिमाग को सुकून पहुंचाने के लिए सोना भी जरूरी है। तुम जरीना के बेडरूम में जाकर सो जाओ, अब शाम को मुलाकात होगी। सामी वहां से उठकर जाना चाहती थी। इसका हाथ अब तक मेरे हाथों में था। मैंने कहा, तुमने अपना जिस्म हासिल करने के बाद वहां आईने के सामने खड़े होकर मेरे हाथ को अकीदत से चूम लिया था, क्या मैं मोहब्बत से नहीं चूम सकता? इसने शर्मा कर गर्दन झुका ली। मैंने झुककर इसकी हथेली के गुलाब पर अपने होंठ रख दिए और एक तवील बोसा लेते हुए इसकी जज्बाती सोच को पढ़ने का इरादा किया। वो हकीकतन बहुत ही चालाक थी। इसने फौरन ही हाथ खींचकर कहा, मैं सब समझती हूँ, तुम शरारत से बाज नहीं आओगे, मेरे ख्यालात जरूर पढ़ोगे, मैं तो नहीं पढ़ने दूंगी। ये कहकर वो मेरे पास से उठी और तेजी से चलती हुई ख्वाबगाह से बाहर चली गई। मैं मुस्कुरा कर खाली दरवाजे को देखता रहा। जिन इरादों से वो अपना हाथ छुड़ाकर और मेरे पास से उठकर लहराती हुई और बल खाती हुई गई थी, वो अदाएं देर तक मेरे चश्मे तस्वर में जागती रही। फिर मैंने उठकर दरवाजा बंद कर दिया और अपने बिस्तर पर आकर लेट गया। फोम के मुलायम बेड पर हाथ पांव सीधे करते ही थकन गालिब आ गई। यूं महसूस हुआ जैसे मैं दुनिया के एक सिरे से दूसरे सिरे तक दौड़ता हुआ आया हूं और थक कर बिस्तर पर गिर पड़ा हूं। अब सबसे अहम काम यही था कि मैं सो जाऊं, इसीलिए सो गया। बड़ी गहरी नींद थी, कोई ख्वाब नहीं था, कोई सोच नहीं थी। मैं लंबी तान कर सोता रहा। फिर मेरे हवास बेदार होने लगे। मैंने महसूस किया कि मखरूती उंगलियां होले होले मेरे बालों में कंघी कर रही हैं। बंद आंखों के पीछे सामी का सरापा उभरने लगा। इसकी गुनगुनाती हुई आवाज सुनाई दे रही थी, अब उठ भी जाओ, शाम हो रही है। मैंने आंखें खोल कर देखा। वो मुझ पर झुकी हुई मेरे बालों में उंगलियां फेर रही थी और इतने प्यार से देख रही थी जैसे अभी मुझ पर कुर्बान हो जाएगी। मेरे कुछ कहने से पहले ही वो सीधी होकर बैठ गई और चाय की प्याली बढ़ाती हुई बोली, ये बेड टी भी है और इवनिंग टी भी। इसे पीकर बाथरूम में जाओ, गुस्ल करो, लिबास तब्दील करो, जब तक मैं खाना तैयार करती हूँ। मैं उठकर बैठ गया और चाय की प्याली हाथ में लेकर बोला, खाना पकाने में वक्त जाया न करो, अभी हम बाहर जाएंगे, किसी अच्छे रेस्टोरेंट में डट कर खाना खाएंगे, फिर तुम अपने लिए शॉपिंग करोगी। तुम्हारे पास अपना लिबास और अपनी जरूरत की चीजें होनी चाहिए। कल सुबह हम बजरिया कार पिंडी जाएंगे और सबसे पहले अहमद शेख की गर्दन पकड़ेंगे। सामी ने कहा, अभी मैं यही सोच रही थी कि तुम हर एक के ख्यालात पढ़ लेते हो
پھر احمد شیخ اور بوہانی شنکر کے خیالات پڑھ کر کیوں نہیں معلوم کرتے کہ وہ اس وقت کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں؟ میں نے چائے کی پیالی سے 2 گھونٹ پینے کے بعد کہا، ٹیلی پیتھی ایک وسیع علم ہے اور ابھی مجھے اس پر عبور حاصل نہیں ہوا ہے۔ کشف سمیع کے ذریعے جب ہم اس دنیا میں بکھری ہوئی آوازوں کو سنتے ہیں تو 1-2 آوازیں نہیں ہوتی، بلکہ اس دنیا میں جتنے انسان، جانور اور دوسرے جاندار ہیں، سب کی آوازیں فضا میں چکراتی اور تحلیل ہوتی رہتی ہیں، اور وہ تمام آوازیں گڑ مڑ ہو کر ہماری دماغی سماعت سے ٹکراتی رہتی ہیں۔ ان آوازوں کو سننے اور فردن فردن سمجھنے کا نام ٹیلی پیتھی ہے۔ آواز پر ریسرچ کرنے والے کا کہنا ہے کہ اس دنیا میں جتنی آوازیں پیدا ہوتی ہیں وہ پیدا ہونے کے بعد کبھی نہیں مرتی، بلکہ فضاؤں میں تحلیل ہو کر ہواؤں میں جاری و ساری رہتی ہیں۔ اس سلسلے میں سائنسدان ایسے آلات تیار کرنے میں کوشاں ہیں جو گزرے ہوئے زمانے کے لوگوں کی آوازیں ٹیپ کر سکے، لیکن ٹیلی پیتھی ان آلات سے زیادہ گہرا علم ہے۔ ہم اس علم کے ذریعے آوازوں کا تجزیہ کرتے ہوئے انسانوں کی سوچ تک پہنچ جاتے ہیں۔ تمہاری سطحی معلومات کے لیے اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ ہر انسان کی سوچ شمال سے جنوب کی طرف بہنے والی مقناطیسی لہروں کی گرفت میں ہوتی ہیں۔ ہم ارتکاز توجہ سے انہی مقناطیسی لہروں کے ذریعے انسانوں کی سوچ تک پہنچ جاتے ہیں۔ اب میں تمہارے سوال کا جواب دیتا ہوں کہ میں احمد شیخ اور بوہانی شنکر کی سوچ تک کیوں نہیں پہنچتا۔ سب سے پہلے یہ سمجھ لو، جیسے ہر انسان کی گفتگو کا لہجہ الگ الگ ہوتا ہے، ویسے ہی سوچنے کا انداز بھی الگ ہوتا ہے۔ میں تمہارے لہجے کو سمجھتا ہوں، چھمیا کے لہجے کو سمجھتا ہوں، اور اپنے آس پاس دیکھے سمجھے ہوئے لوگوں کے بھی لہجے کو پہچانتا ہوں۔ اسی لیے خیال خوانی کے وقت ان کے سوچنے کے انداز کو پہچان کر سمجھ لیتا ہوں کہ وہ سامی ہے یا چھمیا ہے، غزالہ یا چچا جان ہے۔ احمد شیخ اور بوہانی شنکر سے کبھی میرا سامنا نہیں ہوا، میں نہیں جانتا کہ ان کے گفتگو کا انداز کیا ہے، پھر ان کے سوچنے کے انداز کو کیسے سمجھ سکتا ہوں؟ میں اپنی معلومات کی حد تک یہ باتیں کہہ رہا ہوں۔ ویسے اس دنیا میں مجھ سے بڑے عالم موجود ہیں، وہ کسی ایسے اجنبی کے خیالات بھی پڑھ لیتے ہیں جسے کبھی دیکھا نہ ہو۔ وہ اس طرح کے پہلے اس اجنبی کے متعلق معلوم کرتے ہیں کہ وہ کس جگہ ہے، کس علاقے میں ہے اور کس مکان کے کس کمرے میں موجود ہے۔ وہ خیال خوانی کے ذریعے زمان و مکان کا سفر کرتے ہوئے اس کمرے تک پہنچتے ہیں، اس اجنبی کی سوچ کی لہروں کو گرفت میں لے کر اس کا نام پوچھتے ہیں اور اس طرح معلوم کرتے ہیں کہ وہی ان کا مطلوبہ شخص ہے۔ اب میں ایک ہی دن میں تمہیں ٹیلی پیتھی کے متعلق نہیں سمجھا سکتا، بس اتنا سمجھ لو کہ میرا علم محدود ہے اور میں احمد شیخ اور بوہانی شنکر کے خیالات اس وقت تک نہیں پڑھ سکتا جب تک ان سے ایک بار آمنا سامنا نہ ہو جائے۔ سامی نے چائے کی خالی پیالی میرے ہاتھوں سے لیتے ہوئے کہا، میں سمجھ گئی، تم چوری چھپے میرے ہی خیالات پڑھتے رہتے ہو۔ میں تو اب کچھ سوچنے سے پہلے محتاط ہو جاتی ہوں۔ ہر وقت یہ خیال پریشان کرتا ہے کہ تم میرے ایسے جذبوں کو بھی پڑھ رہے ہو جن کا اظہار کرتے ہوئے ہر لڑکی شرماتی ہے۔ بھلا یہ بھی کوئی شرافت ہے؟ میں نے مسکرا کر جواب دیا، میں تو اپنی دانست میں شریف ہوں۔ تم خام خواہ شبہ کر رہی ہو کہ میں ہر وقت تمہارے خیالات پڑھتا رہتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ چور کی داڑھی میں تنکا، بس وہی بات ہے۔ تم چوری چھپے میرے متعلق سوچتی رہتی ہو اور سہمی رہتی ہو کہ کہیں میں تمہاری چوری تو نہیں پکڑ رہا ہوں۔ چوری اوپر سے سینہ زوری۔ میں کبھی یقین نہیں کر سکتی کہ تم میرے خیالات نہیں پڑھتے ہو۔ اس بے یقینی کا ایک ہی علاج ہے کہ تم مجھ سے چھپ کر سوچا نہ کرو، جو سوچنا ہو اسے میرے سامنے اپنی زبان سے کہہ دیا کرو۔ اس طرح یہ فائدہ ہوگا کہ ہمارے درمیان سے تکلفات کے پردے اٹھ جائیں گے۔ میں نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر کہا، پردے اٹھا دو، بولو کیا سوچ رہی ہو، بے تکلفی سے میرے سامنے کہہ دو۔ اس کے کچھ کہنے سے پہلے ہی میں نے اس کی سوچ کو پڑھ لیا۔ اس کی سوچ نے بتایا
کہ اس کے شانے پر میرا ہاتھ پہنچتے ہی اسے ایک عجیب سا سرور محسوس ہوا تھا۔ وہ جلدی سے پیچھے ہٹ کر بولی، بس رہنے دو، میں کچھ نہیں بولوں گی، تم اپنی عادت سے باز نہیں آؤ گے، چور کہیں کے۔ وہ پیالی لے کر کمرے سے چلی گئی۔ میں بستر سے اٹھ کر مسکراتا اور گنگناتا ہوا باتھ روم میں چلا گیا۔ 1 گھنٹے کے بعد جب ہم کوٹھی سے باہر آئے تو میرے جسم پر سرج کا سوٹ تھا اور سامی کی گوری رنگت مہندی رنگ کی ساڑی میں کھل رہی تھی۔ سیاہ بالوں میں زرد رنگ کا پھول، یوں لگ رہا تھا جیسے رات کو سورج طلوع ہو رہا ہو۔ کار میں اس کے ساتھ بیٹھتے وقت میں بے حد مسرور تھا۔ میرے برابر ایک ایسی دوشیزہ بیٹھی ہوئی تھی جو حسن میں یکتا، ذہانت میں بے مثال اور دلیری میں لاجواب تھی۔ میرے متعلق بھی اس کے خیالات کچھ ایسے ہی تھے۔ وہ مجھے اپنا جیون ساتھی مان کر فخر محسوس کر رہی تھی۔ میں ڈنر کے لیے دناستہ شبانہ کلب میں پہنچ گیا۔ میرا خیال تھا کہ قاسم چھمیا کے اڑائے ہوئے زیورات کو فروخت کر کے وہاں جوا کھیلنا چاہے گا۔ اس کے ساتھ چھمیا بھی غزالہ کے روپ میں موجود ہوگی۔ مجھے دیکھتے ہی وہاں سے بھی بھاگے گی اور گھبرا کر وہ شہر ہی چھوڑ دینے کا فیصلہ کر لے گی۔ ہم ڈائننگ ہال میں پہنچے تو کتنی ہی نگاہیں ہماری طرف اٹھ گئی۔ مجھے تو صرف چند عورتوں نے دیکھا، لیکن سامی کو ہال میں بیٹھے ہوئے تمام جوان اور بوڑھے مرد یوں دیکھنے لگے جیسے مدتوں بعد بنارس کے آسمان پر طلوع آفتاب کا منظر دیکھ رہے ہوں۔ ہم دونوں ایک دیوار سے لگی ہوئی میز کے اطراف آ کر بیٹھ گئے۔ بیرے نے ہمارے سامنے مینیو لا کر رکھا۔ میں نے سامی سے کہا کہ وہ اپنی پسند کا کھانا منگوائے۔ وہ مینیو دیکھ کر آرڈر نوٹ کرانے لگی۔ اتنی دیر میں نے چھمیا سے دماغی رابطہ قائم کیا۔ میرا خیال تھا کہ وہ قاسم کے ساتھ کمارخانے میں موجود ہوگی، لیکن اس کے ذہن سے ریل گاڑی کی کھٹا کھٹ نشر ہو رہی تھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ اس شہر میں نہیں تھی، کئی ٹرین میں سفر کر رہی تھی۔ میں نے چھمیا کی سوچ میں کہا، میں اس دیش میں اجنبی ہوں، یہاں کے راستے نہیں جانتی، پتہ نہیں یہ ٹرین کہاں لے جائے گی۔ وہ چونک کر سوچنے لگی، واہ، پتہ کیوں نہیں ہے، قاسم میرے ساتھ ہے، اس نے مجھے بتایا ہے کہ یہ ٹرین کراچی جاتی ہے۔ میں نے پھر سوالیہ سوچ بن کر پوچھا، کیا واقعی قاسم سرحد پار کرنے میں میرا ساتھ دے گا یا مجھے کوئی دوسرا ساتھی تلاش کرنا ہوگا؟ اس کی جوابی سوچ نے کہا، قاسم نے وعدہ کیا ہے کہ ہر مرحلے پر میرا ساتھ دے گا۔ اگر وہ وعدہ نبھاتا رہے تو اچھی بات ہے، ورنہ میں اپنے منتروں سے اسے مجبور کر دوں گی کہ وہ میرا ساتھ دیتا رہے۔ میں نے چھمیا سے رابطہ توڑ دیا، بیرا حکم کی تمیل کے لیے جا چکا تھا۔ میں نے سامی سے کہا، چھمیا اس شہر میں نہیں ہے، وہ یہاں سے 800 میل دور کراچی کی طرف جا رہی ہے۔ کیا وہ تنہا ہے؟ نہیں، اس نے رہنمائی کے لیے قاسم کو ساتھ رکھا ہے۔ میرا خیال ہے کہ وہ 1-2 دن میں سرحد پار چلی جائے گی۔ اچھا ہے، جلد سے جلد چلی جائے، اب تو اس کا نام سننے کو بھی جی نہیں چاہتا۔ اس کمبخت نے مجھے بہت پریشان کیا ہے، اس سے زیادہ تم نے اسے ہلکان کیا ہے۔ وہ جہاں بھی گئی تم نے اس کا پیچھا نہیں چھوڑا، آخر اس نے تنگ آ کر تمہارے جسم کو چھوڑ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ اچھی طرح سمجھ گئی تھی کہ جب تک تمہارے جسم میں رہے گی تم اسے کسی مرد کی آغوش میں جانے نہیں دو گی۔ اب وہ آزاد ہے، تم سے پیچھا چھوٹ گیا ہے، اور اب وہ بڑی فراخ دلی سے قاسم کے سامنے غزالہ کی جوانی کا چارہ ڈال رہی ہے۔ اب اس کا ذکر چھوڑو، یہ بتاؤ کیا غزالہ بہت خوبصورت تھی؟ ہاں، اس لحاظ سے بے حد حسین تھی کہ اسے تمہارے مقابل دیکھا نہیں گیا تھا۔ وہ شمع شب تھی، تم طلوع آفتاب ہو۔ تم مجھے خوش کرنے کے لیے تعریفیں نہ کرو، میں تو تم سے یہ کہہ رہی تھی کہ غزالہ اتنی حسین تھی، تمہاری کزن بھی تھی، کیا تم نے اس خوبصورتی کو حاصل نہیں کیا ہوگا؟ میں نے گہری سانس لے کر مسکراتے ہوئے کہا، کورٹ شپ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ شادی سے پہلے ایک دوسرے کی اگلی پچھلی زندگی کے راز معلوم کیے جائیں۔ تم بھی اس فارمولے پر عمل کر رہی ہو، کیوں نہیں کروں گی؟ تمہاری اچھائی اور برائی کو سمجھنے کا مجھے پورا حق ہے۔ سچ سچ بتاؤ، کتنی چڑیلیں تمہاری زندگی میں آئی ہیں؟ اس نے جل کر پوچھا تھا۔ میں ہنسنے لگا،
वो चाहे जितनी ज़हीन हो, बिलाखिर एक औरत थी। मेरे नाम के साथ किसी दूसरी लड़की का नाम बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। मैं इसे जवाब देना चाहता था, मगर वेटर खाना लेकर आ गया। बहरहाल सलीके से खाना चुनने के बाद जब वो चला गया तो मैंने कहा, अगर तुम्हें मालूम हो जाए कि मेरी जिंदगी में कौन कौन आई थी तो हो सकता है कि तुम उन्हें मार डालोगी। नहीं, इन्हें तो माफ कर दूंगी क्योंकि वो आकर जा चुके हैं, मगर आइंदा अगर कोई तुम्हारे करीब आएगी तो वो अपनी मौत को आवाज देगी। जो जिस्म तुम्हारी तन्हाई में आएगा तो वो रूह से खाली हो जाएगा। तुम तो जानते ही हो कि छमिया की तरह मैं एक जिस्म से रूह निकालने और खुद इसके जिस्म में दाखिल होने के मंत्र जानती हूँ। मैं इसे शौक नजरों से देखने लगा। इतनी हसीन दोशीजा पहलू में रहे तो कोई बदजोक ही किसी दूसरी हसीना की तमन्ना करेगा। आइंदा मेरी जिंदगी में कोई दूसरी लड़की आएगी या नहीं, ये मैं नहीं जानता, लेकिन इस वक्त मैंने दावे से कहा, तुम्हें पाने के बाद अब और कुछ पाने की तमन्ना नहीं है। एक और खुशगवार जिंदगी गुजारने का पहला असूल ये है, हमें एक दूसरे का साथ हासिल करना चाहिए। मुझे तुम पर इसलिए एतमाद रहेगा कि मुझसे तुम्हारा कोई राज छुपा नहीं रह सकता। तुम्हारे बताए बगैर मैं तुम्हारे राजों को पढ़ता रहूंगा, लेकिन तुम्हें इस वक्त तक कुछ मालूम नहीं हो सकेगा जब तक मैं खुद तुम्हें ना बताऊं। अब तुम ही कहो कि जो कुछ मैं बताया करूंगा, क्या तुम इस पर यकीन करोगी? वो लुकमा चुबाती हुई बोली, यकीन करना ही होगा। अगर कभी मुझे शुबा हुआ कि तुम मुझसे झूठ बोल रहे हो तो मैं अपने तौर पर मालूमात हासिल करूंगी, और तुम्हारी बातों से जाहिर होता है कि तुम मुझ पर एतमाद नहीं करोगी। चलो ठीक है, बेतमादी से ही, ये भी एक तरह का एडवेंचर होगा कि तुम मेरे मतलब कुछ मालूमात हासिल करती फिरोगी। वो जवाबन मुस्कुराकर खाने में मसरूफ होगी। इसने मेरी जिंदगी में आने वाली लड़कियों के मुतल्लिक दोबारा नहीं पूछा, क्योंकि वो लड़कियां गुजरे हुए वक्त की तरह मेरी जिंदगी से जा चुकी थी। सामी सिर्फ इतना बता चुकी थी कि आइंदा कोई लड़की इसकी जगह ना ले। मैंने खाने के बाद काफी का ऑर्डर दिया और सामी से कहा, तुम काफी का इंतजार करो, मैं जरा टॉयलेट से होकर आता हूँ। यहाँ कुछ लोग तुम्हें बड़ी हसरत से देख रहे हैं और मुझे ख्वाब में हड्डी समझ रहे हैं। मैं तुम्हें छोड़कर जाऊंगा तो इन्हें जरा देर के लिए खुशी हासिल होगी। इंसान बड़ा खुदगर्ज है, वो चाहता है कि जो चीज इसे हासिल ना हो तो दूसरा भी महरूम हो जाए। मेरी बात पर वो खामोशी से मुस्कुराने लगी। मैं टॉयलेट की तरफ जाने लगा। काउंटर के करीब से गुजरते वक्त वहां खड़े हुए एक शख्स ने हाथ उठाकर मेरा रास्ता रोकते हुए कहा, मिस्टर जरा ठहरिए, मैं आपसे जरूरी गुफ्तगू करना चाहता हूँ। मेरा ताल्लुक यहाँ की इंटेलिजेंस से है। गालबन आप समझ गए होंगे कि मैं आपसे क्या पूछना चाहता हूँ। मैं चंद लम्हों तक खामोश रहा, इसे सर से पांव तक देखते हुए ये ज़हर करता रहा कि मैं इसे CID अफसर की हैसियत से पहचानने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर मैंने कहा, जनाब, मैं कैसे जान सकता हूँ कि आप मुझसे क्या पूछना चाहते हैं? आप तकल्लुफ से काम न लें, जो पूछना चाहते हैं पूछ लें, मैं फर जवाब दूंगा। मेरे जवाब देने का अंदाज ऐसा था जैसे मैं इसे कोई हमीयत नहीं दे रहा हूँ। इसने नागवारी से पूछा, वो लड़की जो आपके साथ है वो कौन है, कहाँ की रहने वाली है और इसका नाम क्या है? इसके सवालात ने समझा दिया कि सामी की पोजीशन खतरे में है। वो एक गैर मुल्की की हैसियत से पहचानी जा रही थी। अब मुझे फौरन ही सामी से राब्ता कायम करना था और CID अफसर को जवाब देने से पहले जरा देर के लिए खामोश रहना था। मैंने अपनी खामोशी का जवाब पेश करने के लिए जेब से सिगरेट का पैकेट निकाला। इसमें से एक सिगरेट निकालकर होठों में दबा लिया और उसे सुलगाने लगा। इतनी देर में मैंने सामी से दिमागी राब्ता कायम किया। हेलो सामी। हेलो, मैं फरहाद हूँ और तुमसे ख्याली राब्ता कायम कर रहा हूँ। तुम इसे अपनी सोच ना समझो, ये फरहाद की सोच है, तुम समझ रही हो ना? ये सोचते हुए मैंने किन अखियों से इस मेज की जानिब देखा जहां सामी बैठी हुई थी। वो मेरी दिमागी काल पर चूक गई थी और घूमकर काउंटर की तरफ देख रही थी। फिर इसने सोच के जरिए कहा, हाँ,
तुम्हारे ख्यालात मुझ तक पहुंच रहे हैं, लेकिन तुम नजरों के सामने होकर भी सोच के जरिए बातें क्यों कर रहे हो? तुम्हारे पास वो कौन शख्स है? क्या वो हमारे दरमियान दीवार बना हुआ है? हाँ, ये एक सीआईडी अफसर है। ये तुम्हारे मुतल्लिक सवालात कर रहा है। मैं चाहता हूँ कि हमारे दरमियान जो गुफ्तगू हो इसे तुम भी सुनती रहो। गुफ्तगू के दौरान मेरी सोच की लहरें तुम्हारे दिमाग तक पहुंचती रहेंगी। अब तुम तवज्जो से सुनो कि मैं अपने मुखातब से क्या कह रहा हूँ। इतनी देर में मैंने सिगरेट सुलगा लिया था। मैंने एक कश लेकर धुआं छोड़ने के बाद कहा, वो लड़की जो मेरे साथ है इस वक्त मेरी तरफ पलट कर देख रही है। वो मेरी मंगेतर है। इसका नाम सुमैया नाज है। चूंकि वो मेरी शरीके हयात बनने वाली है, इसलिए मैं इसे सुमैया की बजाय सामी कहकर मुखातब करता हूँ। आप मिस सुमैया नाज का पता बताइए। मैंने अपनी कोठी का पता बताकर कहा, वो मेरे साथ रहती है, इनका कोई नहीं है। मशरकी पाकिस्तान में इनका छोटा सा खानदान था, माँ बाप और एक छोटी बहन। हालिया सैलाब में वो लापता हो गए हैं। सामी अपने मामू के यहाँ पनाह लेने यहाँ लाहौर आ गए। जिस कोठी का पता अभी मैंने बताया है, वहाँ इनके मामू किराएदार की हैसियत से रहते थे। जब सामी यहाँ पहुंची तो इनके मामू वो कोठी छोड़कर जा चुके थे और मैं वहाँ अब किराएदार की हैसियत से रहता हूँ। सामी वहाँ आए तो मैं इन्हें बता न सका कि इनके मामू वो कोठी छोड़कर या ये शहर छोड़कर कहाँ चले गए हैं। ये तन्हा और बेयारो मददगार थी, इसलिए मैंने अपने यहाँ पनाह दे दी। हम बहुत जल्द एक दूसरे से घुल मिल गए हैं। हमने एक दूसरे के मिजाज को इतनी अच्छी तरह समझ लिया है कि अब कुछ दिनों में हमारी शादी हो जाएगी। जनाब, इतनी बातें मैंने बता दी। अब आप बता दीजिए कि आप खुसूसन सामी के मुतालिक क्यों पूछ रहे हैं? मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि जिसे आप सुमैया नाज कह रहे हैं वो दरअसल सलमा कादर है। आज से 6 दिन पहले ये पिंडी में थी। इसे अहमद शेख नामी एक शख्स की कोठी में देखा गया है। इसके अलावा कुछ और भी मुल्क के दुश्मन थे, वो सब फरार हो गए हैं। हम इन्हें तलाश कर रहे हैं। आज इत्तेफाक से ये मोहतरमा नजर आ गई हैं। आप मेरे साथ मैनेजर के कमरे तक चलें। मैं नहीं चाहता कि आप दोनों दूर से एक दूसरे को देखते रहें और मखसूस इशारों से एक दूसरे को कुछ समझाते रहें। आइए। मैं इसके साथ जाने पर मजबूर हो गया। मैनेजर के कमरे में पहुंचने तक हम खामोश रहे। इस खामोशी के दौरान मैंने सामी को बता दिया कि मैं मैनेजर के कमरे में जा रहा हूं और वो अपनी जगह इत्मीनान से बैठी रहे। कोई खास बात होगी तो मैं सोच के जरिए से राब्ता कायम कर लूंगा। मैनेजर के कमरे में एक अधेड़ उम्र का शख्स रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा हुआ था। इसने हमें देखते ही मैनेजर को कमरे से बाहर जाने के लिए कहा। इसके जाने के बाद मेरे साथ आने वाले शख्स ने उधेड़ उम्र के आदमी को सर कहकर मुखातब किया और उसे बताने लगा मैंने सामी के मुतल्लिक क्या बयान दिया है। वो उधेड़ उम्र का आदमी इंस्पेक्टर था और मेरे साथ आने वाला इसका असिस्टेंट था। इंस्पेक्टर ने इसकी तमाम बातें सुनने के बाद मुझसे कहा, तुम 8 बजे इस क्लब में सलमा कादर के साथ आए हो। इस वक्त 9 बज रहे हैं। इस 1 घंटे में हमने तुम्हारी कार के नंबर के जरिए तुम्हारे कहानी का बकिया हिस्सा अगली किस्त में आपको पेश किया जाएगा। जाते जाते आपसे एक छोटी सी दरखास्त है, अगर कहानी आपको अच्छी लगी है तो बराए मेहरबानी चैनल नाविज दुनिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि बकिया कहानी के हिस्से भी आपको बआसानी पहुंचते रहे।